बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम प्राइम मिनिस्टर ऑनलाइन के साथ पीटीवी इस्लामाबाद स्टूडियो से मैं हूं सैयद अनवारुल हसन। नाज़रीन, प्रोग्राम के टाइटल ही से वाज़ेह है कि इस स्पेशल शो में काबिल एहतराम वज़ीर आज़म पाकिस्तान शिरकत करते हैं और आपके और हमारे सवालात के बराह रास्त जवाब देते हैं। आज की इस खसूसी नशिस्त में मैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी को खुश आमदीद कहता हूँ। बहुत शुक्रिया सर पीटीवी को वक्त देने का। मेहरबानी। नाज़रीन, इस प्रोग्राम का एक मुनफरिद पहलू यह भी है कि इसमें पाकिस्तान टेलीविजन यानी स्टेट ओन मीडिया को साथ हासिल होता है प्राइवेट न्यूज चैनल का। और आज की नशिस्त में दुनिया न्यूज चैनल की सीनियर एंकर और एनालिस्ट आसमा चौधरी हमें ज्वाइन कर रही हैं। आसमा, वेलकम ऑन बोर्ड। नाज़रीन, आप भी इस प्रोग्राम को देखने के साथ साथ इसका हिस्सा बन सकते हैं। इसके लिए आप हमें टेलीफोन कीजिए। हमने इसके लिए बड़े एलॉबरेट अरेंजमेंट्स किए हैं। 3 लाइंस मुख्तस किए हैं कि आप लोग सवाल करें वजीर आजम से जिस मौजू पर भी करना चाहते हैं। टोटल 4 लाइंस हैं। मैं नंबर्स आपको बतला देता हूं। 051 इस्लामाबाद का सिटी कोड है। नंबर है 9212643 से 9212646। ये टेलीफोन लाइंस ओपन है। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इस वक्त स्टूडियोज में मौजूद हैं। आप कॉल्स कीजिए, हम आपकी कॉल्स लेंगे। जब तक आपकी कॉल्स आती हैं तो कुछ हम सवाल जवाब स्टूडियो से शुरू करेंगे, क्योंकि नेचुरली हमारे पास भी बहुत सा मवाद इकट्ठा है। मेरा बड़ा छोटा सा और मुख्तसर सा प्राइम मिनिस्टर आपसे सवाल है। मुस्लिम लीग कायद आजम से शराकत इक़्तिदार के फॉर्मूले पर कब दस्तखत कर रहे हैं? मुस्लिम लीग काफ के साथ आज चौधरी शुजात साहब के साथ और चौधरी परवेज इलाही के साथ मेरी टेलीफोन पे बात हुई थी और आज हम आपके प्रोग्राम के बाद मुलाकात कर रहे हैं। फिर अमली जमा पहनाया जाएगा जो समझौता है, मुआहदा है? हो सकता है कि आज ही हो जाए। आज हो जाए? हो सकता है। अच्छा, पॉसिबिलिटी है? पॉसिबिलिटी है। और अगर ये आज हो जाता है तो उसमें वो जो डिप्टी प्राइम मिनिस्टरशिप और जो वजारतों की बात है वो भी सब तय हो जाएंगी? सर्टनली। तो आपके दौरे फ्रांस से कबल हम उम्मीद करें कि वफाकी काबीना में PMLQ के वज़रा शामिल हो जाएंगे? कैन नॉट बी रूल्ड आउट। अच्छा, लेकिन ये है कि खारिज इम्कान नहीं। देयर इज एवरी लाइकलीहुड मे बी। अच्छा, MQM के कायद से आपकी बातचीत हुई टेलीफोनिक, उनको भी आपने इनवाइट किया है दोबारा फेडरल कैबिनेट में? एक्चुअली MQM के कायद अल्ताफ हुसैन से मैंने बात की थी और मैंने उनके जो साबिक रुकन सूबाई असेंबली हैं जी, और उनके पार्टी के बहुत लॉयलिस्ट हैं जो जिनकी डेथ हुई, तो उनके लिए मैंने ताज़ियत के लिए फ़ोन किया था। और साथ ही मैंने उनसे कहा था कि चौधरी शुजात साहब के साथ आज मुलाकात है, मैं आपको इत्माद में लेना चाह रहा हूँ, और मैंने उनको इत्माद में लिया। और साथ ही मैंने उनको ऑफ़र किया कि आप भी हमारे कोलिशन पार्टनर हैं और सूबे में तो हम इकट्ठे हैं, तो आप फेडरल में भी हमारे साथ आ पाएँ। जवाब क्या था? तो उन्होंने कहा कि मैं गवर्नर से बात करता हूँ और आपको एक डेलीगेशन जो होगा वो आपसे मिलेगा, कुछ जो हमारे कंसर्न्स हैं वो आपसे मिल के बात करेंगे। तो एंड ही विल आल्सो कॉल द मीटिंग ऑफ राब्ता कमेटी एंड देन दे विल डिसाइड एट दैट फोरम। लेकिन आपके नए कोलिशन पार्टनर्स आ रहे हैं PMLQ, और बहुत ज़्यादा एतराज़ किया जा रहा है आपकी पार्टी के अंदर से भी और बाहर से भी, क्योंकि आपके प्रेसिडेंट जो आसिफ अली जरदारी साहब हैं उन्होंने भी बोला था, कातिल लीग का एक लक़ब भी उनको दिया और फिर उसकी वजाहत भी वो फरमा रहे। लेकिन कुछ ऐसा नहीं लग रहा, पीपल्स पार्टी एक नज़रियाती जमात है और PMLQ के साथ इत्तेहाद हो रहा है, तो आप लोग चल पाएंगे या नहीं चल पाएंगे? जो हमारा ट्रैक रिकॉर्ड है वो इतना ख़राब नहीं है, और हमारी जो कोलिशन गवर्नमेंट बलूचिस्तान में कायम हुई थी आज भी कायम है। जो हमारी ANP के साथ हमारी कोलिशन गवर्नमेंट कायम हुई थी आज भी कायम है, और जो हमारी MQM और PML फंक्शनल और ANP और PPP की सिंध में हुई थी वो भी कायम है। और पंजाब में भी हम 3 साल हमारा कोलिशन गवर्नमेंट चली है। 2 फेडरल गवर्नमेंट नहीं चल सकी कोलिशन विद द PMLN, मगर पंजाब में चली। लेकिन बहुत सारे लोग पॉलिटिकल पार्टीज आपको छोड़ कर गए, तो मैं यही पूछना चाहूंगी, कौन से छोड़ के गए? MQM आपको छोड़ के गई, JUIF छोड़ के गई, PMLN आपको छोड़ हमारे इत्तेहादी हैं, वो अभी भी इत्तेहादी हैं। लेकिन आपको वो ट्रेजरी बेंचेस पे नहीं वफाकी काबीना से तो अलहदगी इख्तियार कर ली थी। देखें, वफाकी काबीना में रहना और प्रोविंशियल काबीना में भी तो वो हैं, गवर्नर भी तो हैं। जनाब वज़ीर आज़म, एक वक्त में तो MQM ने कहा था कि अपोजिशन बेंचों पे बैठने की भी बात की थी। इससे रिलेटेड एक मेरा सवाल ये है कि 2008 के बाद
پیپلز پارٹی کی پولیٹیکل لیڈرشپ نیچرلی اس میں آپ پارٹ اینڈ پارسل ہیں، انہوں نے فیصلہ کیا کہ مفاہمت کی سیاست کو بنیاد بنا کر حکومت کی ابتدا کی جائے، لیکن مختلف الخیال جماعتوں کو لیڈ کرنا اور کولیشن گورنمنٹ بنانا وہ تجربہ اتنا دیر پا نہیں رہا. آپ نے خود کہا نون لیگ آئے، اختلافی امور کی وجہ سے چلے گئے، ایم کیو ایم، جے یو آئی ایف. آپ سمجھتے ہیں کہ کیوں لیگ دیر پا ہو گئی؟ قابل عمل ہے ماڈل؟ 3 سال پنجاب میں ہم بہت اچھے چلے، فیڈرل لیول پہ وہ ان کے کچھ تحفظات تھے، لیکن اسی طرح پنجاب کی سطح پر پیپلز پارٹی کے بھی بڑے تحفظات تھے جو 3 سالوں میں وہ اکثر کہتے تھے کہ پاور لیس منسٹرز ہیں، مگر اس کے باوجود بھی چلے. تو یہ ماڈل تا وقت ہے کہ انہوں نے خود کہا کہ اب آپ جائیں. چلیں، آپ لوگوں نے ان کی جان نہیں چھوڑی، لیکن انہوں نے جس طریقے سے آپ لوگوں کو خدا حافظ کا. لیکن میں یہ جاننا چاہوں گی کہ ڈپٹی پرائم منسٹر کی ایک نئی ہم اصطلاح بھی سن رہے ہیں، اور چودھری پرویز الہی صاحب کا نام آ رہا ہے کہ ان کو ڈپٹی پرائم منسٹر بنایا جا رہا ہے. تو کیا وجہ ایک پاکستان پیپلز پارٹی کا پرائم منسٹر ہوتے ہوئے، اور زرداری صاحب کو لگتا ہے آپ پہ اعتماد نہیں رہا یا آپ ڈیلیور نہیں کر پائے کہ ڈپٹی پرائم منسٹر آ رہے ہیں؟ نہیں دیکھیں، ڈپٹی پرائم منسٹر کا کنسیپٹ آئین میں نہیں ہے، تو ایک نئی بات ہے. تو جب آج ملاقات ہوگی تو اس پہ بھی ڈسکشن ہوگی، مگر ہم آئینی طور پہ جو بھی کر سکتے ہیں ٹو اکوموڈیٹ پی ایم ایل کیو ہم کریں گے. لیکن جو زیادہ منسٹریز کا کہا جا رہا ہے، اور ہم نے دیکھا ملک میں لوڈ شیڈنگ کا بحران بھی رہا، اور آپ کے منسٹر تھے راجہ پرویز اشرف صاحب، انہوں نے مختلف ڈیٹس دیں جی 2009 تک لوڈ شیڈنگ ملک سے ختم ہو جائے گی. کیا وجہ کہ اب پی ایم ایل کیو کو ہم یہ سن رہے ہیں، ایسی خبریں آ رہی ہیں کہ امیر مقام جو ہیں ان کو پانی اور بجلی کی وزارت بھی دی جا رہی ہے. 3 سال میں آپ کچھ نہیں کر سکے تو اس کا مطلب اب پی ایم ایل کیو آ کے کرے گی، جن پہ آپ الزام لگاتے تھے کہ ماضی میں انہوں نے ایسا کیا. ابھی ڈونٹ جمپ ٹو دا کنکلوژن، لیٹس ویٹ فار فیو آورس. ایک کال لے لیتے ہیں. ٹیلی فون کالر اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم، ویلکم ٹو دا شو. وعلیکم السلام جی، میں راشد بول رہا ہوں مردان سے. جی راشد، میرا وزیر اعظم صاحب سے یہ سوال ہے کہ ہم امریکہ کے ایک اہم اتحادی ہیں اور ایک عرصے سے ان کی خاطر ہم بہت سی قربانیاں دے رہے ہیں، خصوصاً خیبر پختونخوا کے لوگ. مگر اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ مغربی میڈیا اور ہم پر الزام عائد کرتا ہے، یعنی پاکستان پر، اور ہم ڈرون حملے بھی برداشت کر رہے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ ایسی صورت میں ہماری حکومت کی کوئی واضح پالیسی کیوں نہیں ہے؟ جی یہ راشد صاحب مردان سے جو بات کر رہے ہیں ان کی بات میں لاجک ہے. تو وہ ان کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ پاکستان بہت سیکریفائسز دے رہا ہے اور کیجولٹیز بھی ہو رہے ہیں اور ان فارم آف اکانومی بھی. تو مگر جو ویسٹرن میڈیا ہے وہ اپریشیٹ نہیں کر رہا ہمارے سیکریفائسز. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کی تنگ نظری ہے کہ اگر ہمارے سیکریفائسز جتنی ہیں ان کو اکنالج کرنا چاہیے. اور جہاں تک آپ کا ایک پوائنٹ تھا کہ ہم امریکہ کی خاطر جنگ لڑ رہے ہیں، تو یہ میں وضاحت کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہم امریکہ کی خاطر نہیں لڑ رہے، ہم اپنے ملک کے لیے کر رہے ہیں، اور جو ملک کے مفاد میں ہم اس کے لیے کر رہے ہیں. جو ٹیررسٹ ہیں وہ ان کی کوئی آئیڈیالوجی نہیں ہے، ان کی کوئی باؤنڈری نہیں ہے، ان کا کوئی دین نہیں ہے، ان کا کوئی ایمان نہیں ہے. وہ انوسینٹ سویلینز کے اوپر اٹیک کر رہے ہیں، لا انفورسمنٹ ایجنسیز کے اوپر اٹیک کر رہے ہیں. تو اس لیے ہم نے اپنے ملک میں لا اینڈ آرڈر سچویشن کو بہتر بنانے کے لیے اور جو ریٹ آف دا گورنمنٹ کو اسٹیبلش کرنے کے لیے ہم نے یہ جنگ لڑ رہے ہیں. یہ کسی پراکسی وار نہیں ہے. ایک اور کالر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جی السلام علیکم. جی تعارف کرائیے گا، کون صاحب کہاں سے؟ راجہ جمیل اختر جی، کرپا گاؤں سے جی، جو کہ اسلام آباد میں واقع ہے. اسلام آباد پارلیمنٹ ہاؤس سے تقریباً 15-20 کلو دور ہے، وہاں سے بات کر رہا ہوں. جی سوال کیجیے گا پرائم منسٹر صاحب سے. جی میں یہ کہنا چاہتا ہوں وزیر اعظم صاحب سے کہ جناب ہمارے گاؤں میں بہت یہ کہ سب سے پہلے ہمارے گاؤں میں گیس لائن جو ہے گیس گزر رہی ہے، مری میں جا رہی ہے، جبکہ اسلام آباد میں ہمارا گاؤں ایک بہت بڑا گاؤں ہے، پرانا گاؤں ہے، اور پارلیمنٹ سے تقریباً 15 یا 20 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، اور ہمارے لوگوں کو گیس ابھی تک نہیں دی جا رہی ہے. جب یہاں سے پائپ لائن گزری تو یہ لوگ اس وقت کہہ رہے تھے کہ ٹھیک ہے جی آپ